बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गज़लें। रफ़ाक़तों में पशेमानियाँ तो होती हैं, रफ़ाक़तों में पशेमानियाँ तो होती हैं कि दोस्तों से भी नादानियाँ तो होती हैं। बस इस सबब से कि तुझ पे बहुत भरोसा था, गिले ना हों भी तो हैरानियाँ तो होती हैं। उदासियों का सबब क्या कहें, उदासियों का सबब क्या कहें, वजह जिसके ज़िंदगी है परेशानियाँ तो होती हैं। ये फराज भूल चुका है तेरे फ़राक़ के दुख, ये फराज भूल चुका है तेरे फ़राक़ के दुख के शायरों में तन आसानियाँ तो होती हैं। नेक्स्ट गज़ल। इससे पहले के बेवफ़ा हो जाएं, इससे पहले के बेवफ़ा हो जाएं, क्यों ना ए दोस्त हम जुदा हो जाएं। तू भी हीरे से बन गया पत्थर, तू भी हीरे से बन गया पत्थर, हम भी कल जाने क्या से क्या हो जाएं। तू के यकता था बेशुमार हुआ, हम भी टूटें तो जा बजा हो जाएं। हम भी मजबूरियों का अज़र करें, फिर कहीं और मुब्तला हो जाएं। हम भी मजबूरियों का अज़र करें, फिर कहीं और मुब्तला हो जाएं। हम अगर मंजिलें न बन पाए, मंजिलों तक का रास्ता हो जाएं। देर से सोच में है परवाने, देर से सोच में है परवाने, राख हो जाएं या हवा हो जाएं। इश्क भी खेल है नसीबों का, इश्क भी खेल है नसीबों का, खाक हो जाएं या कीमिया हो जाएं। अब के घर तो मिले तो हम तुझसे, अब के घर तो मिले तो हम तुझसे, ऐसे लिपटें तेरी कुबा हो जाएं। बंदगी हमने छोड़ दी है फराज, बंदगी हमने छोड़ दी है फराज, क्या करें लोग जब खुदा हो जाएं। नेक्स्ट गज़ल। सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते, सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते, वरना इतने तो मरासम थे कि आते जाते। शिकवाए जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, शिकवाए जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शमा जलाते जाते। कितना आसान था तेरे हिजर में मरना जाना, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते। जश्ने मक्तल ही न बरपा हुआ और ना हम भी, पाबो जोला ही सही नाचते गाते जाते। इसकी वो जाने इसे पासे वफा था कि ना था, इसकी वो जाने इसे पासे वफा था कि ना था, तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते। नेक्स्ट गज़ल। इसको जुदा हुए भी ज़माना बहुत हुआ, इसको जुदा हुए भी ज़माना बहुत हुआ, अब क्या कहें ये किस्सा पुराना बहुत हुआ। ढलती ना थी किसी भी जतन से शबे फ़राक़, ए मर्गे नागहां तेरा आना बहुत हुआ। हम खुद से निकल तो गए हैं पर ए खुदा, हम खुद से निकल तो गए हैं पर ए खुदा, इतने से वाक़ये का फसाना बहुत हुआ। अब हम हैं और सारे ज़माने की दुश्मनी, अब हम हैं और सारे ज़माने की दुश्मनी, इससे ज़रा सा रब्त बढ़ाना बहुत हुआ। अब क्यों ना ज़िंदगी पे मोहब्बत को वार दें, अब क्यों ना ज़िंदगी पे मोहब्बत को वार दें, इस आशिकी में जान से जाना बहुत हुआ। अब तक तो दिल का दिल से तारफ़ ना हो सका, माना कि इससे मिलना मिलाना बहुत हुआ। क्या किया ना हम ख़राब हुए हैं मगर ये दिल, ऐ याद यार तेरा ठिकाना बहुत हुआ। कहता था ना चाहो से मेरे मुँह ना आयो, फिर क्या था एक हो का बहाना बहुत हुआ। लो फिर तेरे लबों पे इसी बेवफा का जिक्र है, लो फिर तेरे लबों पे इसी बेवफा का जिक्र है, अहमद फराज तुझसे कहा ना बहुत हुआ। अब के तजदीदे वफा का नहीं अमकान जाना, याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पिमा जाना। यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। जिंदगी तेरी अता थी सो तेरे नाम की है, जिंदगी
تیری عطا تھی سو تیرے نام کی ہے، ہم نے جیسے بھی بسر کی تیرا احسان جانا۔ دل یہ کہتا ہے کہ شاید ہے فسردہ تو بھی، دل کی کیا بات کریں دل تو ہے نادان جانا۔ اول کی محبت کے نشے یاد تو کر، بے پہ تیرا چہرہ تھا گلستان جانا۔ آخر تو یہ عالم ہے کہ اب ہوش نہیں، رگے مینا سلگ اٹھی کہ رگے جاں جانا۔ مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید، دل پکارے ہی چلا جاتا ہے جانا جانا۔ ہم بھی کیا سادہ تھے ہم نے بھی سمجھ رکھا تھا، غمِ دوراں سے جدا ہے غمِ جانے جانا۔ اب کے کچھ ایسی سجی محفل یاراں جانا، اب کے کچھ ایسی سجی محفل یاراں جانا، سر بے زانوں ہے کوئی سر بے غریباں جانا۔ ہر کوئی اپنی ہی آواز سے کانپ اٹھتا ہے، ہر کوئی اپنے ہی سائے سے ہراساں جانا۔ جس کو دیکھو وہی زنجیر بے پا لگتا ہے، جس کو دیکھو وہی زنجیر بے پا لگتا ہے، شہر کا شہر ہوا دخلے زندہ جانا۔ اب تیرا ذکر بھی شاید ہی غزل میں آئے، اوروں سے اور ہوئے درد کے انواع جانا۔ ہم کے روٹھی ہوئی رت کو بھی منا لیتے تھے، ہم کے روٹھی ہوئی رت کو بھی منا لیتے تھے، ہم نے دیکھا ہی نہ تھا موسم ہجراں جانا۔ ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزہ ریزہ، ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزہ ریزہ، جیسے اڑتے ہوئے اوراق پریشان جانا۔ دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا، دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا، وہی انداز ہے ظالم کا زمانے والا۔ اب اسے لوگ سمجھتے ہیں گرفتار میرا، سخت نادم ہے مجھے دام میں لانے والا۔ صبح دم چھوڑ گیا نہ قطع گل کی صورت، رات کو غنچہ دل میں سمٹ آنے والا۔ کیا کہیں کتنے مراسم تھے ہمارے اس سے، کیا کہیں کتنے مراسم تھے ہمارے اس سے، وہ جو ایک شخص ہے منہ پھیر کے جانے والا۔ تیرے ہوتے ہوئے آ جاتی تھی ساری دنیا، آج تنہا ہوں تو کوئی نہیں آنے والا۔ منتظر کس کا ہوں ٹوٹی ہوئی دہلیز پہ میں، منتظر کس کا ہوں ٹوٹی ہوئی دہلیز پہ میں، کون آئے گا یہاں کون ہے آنے والا۔ کیا خبر تھی جو میری جان میں گلا ہے اتنا، ہے وہی مجھ کو سردار بھی لانے والا۔ میں نے دیکھا ہے بہاروں میں چمن کو جلتے، ہے کوئی خواب کی تعبیر بتانے والا۔ تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز، تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔